अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व मालिया, मुझे क्या हो गया, ला आबुदुल्लज़ी फ़तरनी, मैं ना इबादत करूँ उस ज़ात की कि जिसने मुझे पैदा किया। यहाँ से था या पीछे से फिर बताऊँ? उसने अंदाज़ तबलीग उसका देखिए, कहना तो ये चाहिए था ना कि तुम्हें क्या हो गया है, तुम उस ज़ात की इबादत नहीं करते कि जिसने तुम्हें पैदा किया है। लेकिन इस तरह के ख़ताब से चिढ़ पैदा होती है, इसीलिए उसने अपने आप को ख़ताब किया, बहुत आसान तरीके से अख्तियार किया। मुझे क्या हो गया है, मैं उस ज़ात की इबादत न करूँ जिससे मुझे पैदा किया। व इलैहि तुरजाऊन, और उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। ये तुम्हारा ये सारा किया धरा तुम्हारे सामने आएगा। अत्तखिज़ु मिन दूनिही आलिहा, क्या मैं बना लूँ अल्लाह ताला से नीचे नीचे इलाह, हाजत रवा, मुश्किल कुशा, फरियाद रस, दस्तगीर। रहमान बेजुर, अगर इरादा करें मेरे मतलब रहमान ज़रर का, मुझे कोई नुकसान पहुँचाने का, ला तुगनी अन्नी शफ़ाअतुहुम शैया, नहीं काम आ सकती मेरे उनकी सिफारिश कुछ भी। अगर मेरा रब मुझे दुख पहुँचाना चाहे, ये बनावटी खुदा मेरे कुछ भी नहीं कर सकते। वला युनक़िज़ूनी, ये असल में युनक़िज़ूनी था, नी, ठीक है, या गिरा दी गई, या माना होगा, और ना वो मुझे छुड़ा सकते ना बचा सकते। असल में तो उनको समझा रहा था, ये जो तुमने अल्लाह ताला से नीचे माबूद बना दिए, अगर तुम्हें अल्लाह ताला कोई तकलीफ़ दे दे तो ये तुम्हें नहीं बचा सकते और नहीं उनकी सिफारिश काम आएगी। मगर ख़ताब अपने आप को किया, चिढ़ पैदा ना हो, इख्तलाफ पैदा ना हो। अबू दाऊद शरीफ, तिरमिज़ी शरीफ में रवायत है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गधे पे सवार थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गधे की भी सवारी की है, खच्चर ऊँट घोड़े की भी सवारी की है, और आपके पीछे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई अब्दुल्लाह बिन अब्बास सवार थे। उनकी उम्र तो उस वक़्त बहुत कम थी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से रुखसत हुए हैं। उनकी उम्र मुबारक 10 साल थी, मगर हाफसा बड़ा कवि था, बहुत समझदार थे और बात की तरफ तवज्जो भी करते थे और कबूल भी करते थे। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी हालत में तबलीग शुरू कर दी। फरमाया, या गुलाम, ए अजीज़ व बरखुदा, इहफ़िज़िल्लाह यहफ़ज़का, अल्लाह ताला के जो हक़ आपके ज़िम्मा है आप उनकी हिफाजत करें, अल्लाह ताला तुम्हारी हिफाजत करेगा। व इज़ा सअलता फ़स्अलिल्लाह, जब मांगे तो अल्लाह ताला से मांग, जब कोई सवाल करना हो तो अल्लाह ताला से करे। व इज़िस्तअनता फ़स्तअन बिल्लाह, और जब मदद मांगनी हो तो अल्लाह ताला से मांगे। और याद रखिए कि अल्लाह ताला की तरफ से तुम्हारे लिए कोई दुख लिखा हुआ हो, सारी दुनिया मिलकर भी उस दुख को दूर नहीं कर सकती। अगर अल्लाह ताला की तरफ से तुम्हारे लिए सुख लिखा हुआ है तो सारी दुनिया मिलकर भी इसे छीन नहीं सकती। जफ़ल कलम, कलम तकदीरें खुश्क हो चुकी है, उसके साथ जो लिखा गया है वही होगा। अल्लाह ताला के पैगंबर न कोई ज़ार है न कोई नाफे है। तो फरमाया, अगर रहमान इरादा करे मेरा मतलब ज़रर का, तो ये बनावटी खुदा ना मुझे बचा सकते ना उनकी सिफारिश काम आ सकती है। अगर मैं अल्लाह ताला के साथ दूसरों की इबादत शुरू कर दूँ तो उनको इलाह बना दूँ, इन्नी इज़ल लफ़ी ज़लालिम मुबीन, बेशक उस वक़्त मैं खुली गुमराही में हो जाऊँगा। कैसे उम्दा पे राय हैं, उनको बात समझाई अच्छे अंदाज में। इन्नी आमनतु बिरब्बिकुम, बेशक मैं ईमान लाया तुम्हारे रब पर। फस्मऊनी, बस तुम मेरी बात सुनो, पैगंबरों पर ईमान ले आओ। उन्होंने जब ये यानी खरी खरी बातें हबीब बिन इसराइल नजार रहमतुल्लाह ताला की सुनी, उन्होंने कहा कि पैगंबरों का काम बाद में करेंगे, पहले उसका काम करो। यानी क्या काम, कि उन गुंडों ने उनको पकड़ कर ज़मीन पर लटाया, उसके पेट पे चढ़ के उछलते कूदते, नतीजा ये हुआ पखाने के रास्ते से उसकी अंतड़ियाँ बाहर आ गई, वो शहीद हो गया। क़ील अदखुलिल जन्ना, उसको कहा गया जन्नत में दाखिल हो जाओ। तो हदीस पाक में आता है, ये काफ़ी आगे मसला लंबा आता है इसलिए मैं उसको आगे चलती हूँ मुख्तसर करके। जब अल्लाह ताला ने ऐसा कबूल फरमाया कि फरमाया है मेरे बंदे जन्नत में दाखिल हो जा, वो जन्नत में जा पहुँचा। काला, उसने कहा, या लैता कौमी यअलमून, काश कि मेरी कौम जान ले, बिमा, उस चीज़ को, गफ़र अली रब्बी, जिस चीज़ की वजह से मेरे रब ने मुझे बख्शा। वो अल्लाह ताला पर ईमान, उसके पैगंबरों पर ईमान, आखिरत पर ईमान, नेक अमाल की बरकत से अल्लाह ताला ने मेरी बख्शिश फरमाई है। काश कि मेरी कौम भी ईमान ले आए और मेरे पैगंबरों की तस्दीक करे। वजअलनी मिनल मुकरमीन, और कर दिया है मुझे अल्लाह ताला ने इज़्ज़त वालों में से। तो अब मैं जन्नत में मज़े कर रहा हूँ।
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما انزلنا علی قومہ، اور نہیں اتارا ہم نے اس کی قوم پر من بعدہ، اس کی شہادت کے بعد، من جند من السماء، کوئی لشکر آسمان سے، وما کننا منزلین، اور نہ ہم اتارنے والے ہیں، وہاں اتارنے کی ضرورت نہیں تھی۔ مطلب یہ آسمان سے انسانوں کی مدد کے لیے فرشتوں کا اتارنا، ورنہ کئی مواقع پہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے فرشتے نازل فرمائے ہیں۔ خندق کے موقع پر، حنین کے موقع پر، بدر میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے 2 آدمیوں کو دیکھا، سفید لباس انہوں نے پہنا ہوا ہے، پگڑیاں بھی سفید ہیں، گھوڑوں پر ہے، چابک ان کے ہاتھ میں ہے، جس آدمی کو مارتے ہیں وہ پھڑک کر گر پڑتا ہے، جس کافر کو مارتے ہیں وہ پھڑک کے گر پڑتے ہیں۔ ان میں سے ایک نے کہا کہ اقدم حیزم، حیزم آگے بڑھو آگے بڑھو۔ میں بڑا حیران ہوا یہ کون ہے؟ ہمارے ساتھی جو ساتھی آئے ہیں ان کو تو میں پہچانتا ہوں، ان میں سے تو نہیں ہے۔ تو بخاری شریف کی روایت ہے کہ یہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک جبرائیل تھے اور دوسرے میکائیل تھے، اور حیزم اس گھوڑے کا نام ہے جس پر جبرائیل علیہ السلام سوار تھے۔ تو اگر ضرورت ہو تو اللہ تعالیٰ آسمان سے فرشتے بھی اتارتے ہیں۔ لیکن بات یہ ہے نا کہ ظفر علی خان مرحوم رحیم اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے، قطار اندر قطار اب بھی، یعنی قطار در قطار بھی اتر سکتے ہیں فرشتے تو اترنے کو، یعنی کہ اس کی تیاری تمہارے پاس کیا ہے، تمہارے اندر بھی تو کچھ ہونا چاہیے نا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کانت الا صیحۃ واحدہ، تو نہیں تھی مگر ایک چیخ، جبرائیل علیہ السلام کی ایک چیخ ماری تو فَإِذَا هُمْ خَامِدُونَ، بس اچانک وہ سب کے سب بجھنے والے ہو گئے، سارے کے سارے یعنی کہ بجھ گئے، ان مجرموں کا ایک بچہ بھی نہ بچا، یعنی کہ بھسم ہو گئے جو پیغمبروں کو شہید کرنے کے دھرے پہ تھے، اللہ تعالیٰ نے ان سب کا خاتمہ کر دیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا خسرتن علی العباد، اے افسوس ان لوگوں پر، ما یاتیہم من رسول، نہیں آیا ان کے پاس کوئی رسول، الا کانوا بہ یستہزئون، مگر وہ اس کے ساتھ مذاق کرتے تھے۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی تشریف لائے تو ان کے ساتھ بھی لوگوں نے مذاق کیا۔ سورۃ انبیاء آیت نمبر 36 اس میں فرمایا کہ اَهَذَا الَّذِي يَذْكُرُ آلِهَتَكُمْ، کیا یہی شخص ہے جو ذکر کرتا ہے تمہارے معبودوں کا، یہ تمہارے معبودوں کی تردید کرتا ہے، اس کے پاس کیا ہے؟ سونا چاندی ہے، کوئی کوٹھی ہے۔ پھر کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی مالدار تاجر نظر نہیں آتا، اس کو یعنی نبی بنا دیتا۔ لَوْ لَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى رَجُلٍ مِّنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ، سے زخرف کی آیت ہے، کیوں نہیں اتارا گیا یہ قرآن کسی بڑے آدمی پر 2 بستیوں میں سے؟ بستی اس وقت جدہ میں یعنی کون سی بستی مراد ہے؟ مکہ مکرمہ، طائف ہے۔ مکہ مکرمہ میں ولید بن مغیرہ بڑا مالدار آدمی تھا، اس کے 13 جوان بیٹے تھے، خود بھی بڑا صحت مند تھا، بیٹوں میں بیٹھا ہوا اس کا سکائی بھائی لگتا تھا، دینی بھائی ہی لگتا تھا، سارے لوگ اس کا احترام کرتے تھے۔ اس کے بیٹوں میں سے 3 مسلمان ہوئے، ایک خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ جو اسلام کے مشہور جرنیل ہیں، فاتح شام، دوسرا ولید بن ولید، اور تیسرا ہشام بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ باقی 10 باپ کے ساتھ کفر کی حالت میں مرے ہیں۔ طائف کا سردار تھا عروہ بن مسعود ثقفی، یہ بھی بعد میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو گئے۔ تو کہنے لگے کہ قرآن اتارنا ہی تھا تو مکہ اور طائف کے کسی سردار پہ اتارنا، اللہ تعالیٰ کو یہ یتیمی نظر آیا تو وہ لوگ پیغمبروں کے ساتھ مذاق کرتے رہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولم یروا کم اہلکنا قبلہم، کیا نہیں دیکھا انہوں نے کہ کتنی ہلاک کیا ہم نے ان سے پہلے، من القرون جماعتیں، انہم الیہم لا یرجعون، کہ بے شک وہ جماعتیں ان کی طرف لوٹ کر نہیں آئیں گی، وَإِن کُلٌّ، اور نہیں ہیں سب کے سب، لما جمیع لدینا محضرون، مگر اکٹھے ہمارے سامنے حاضر کیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کی سچی عدالت ہوگی، یہ سب کے سب خاشعۃ ابصارہم ترہقہم ذلہ، نگاہیں ان کی پست ہوں گی، ان پر ذلت سوار ہوگی، مومنوں کی گردنیں یعنی کہ بلند ہوں گی۔ پیغمبروں کا حمایتی تو شہید ہو گیا، مگر بعد میں اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو تباہ و برباد کر کے چھوڑ دیا جو پیغمبروں کے خلاف کارروائی کرنا چاہتے